अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। वो लोग जो परेशान है कि पेशाब करने के बाद उनको पेशाब की दोबारा हाजत होना और फिर पेशाब करने के बाद कुछ पेशाब के कतरे आना, ये एक बहुत बड़ा मसला है जो कि तकरीबन बहुत ज़्यादा कॉमन है मर्दों के अंदर। अब इससे ज़ाहिर मसाइल होते हैं, कुछ लोगों को लगता है ये नापाकी है और नापाकी है भी। खैर वो तो एक दीनी मसला है। फिर लोग कहते हैं जी नमाज़ पढ़ते वक्त सजदा करते हैं तो पेशाब का कतरा निकल आता है। या बाज़ औक़ात वो लोग जो कहते हैं जी हम तो दिन में 5 दफ़ा पेशाब करने जाते हैं, थोड़ी देर बाद फिर हाजत होती है, फिर ऐसा लगता है कि पेशाब जो है वो लीक हो गया। तो ये वाला मसला जो है इसको समझने के लिए मैं इसको बुनियादी तौर पे दो हिस्सों में तकसीम करना चाहता हूँ कि इसमें दो तरह के लोग मुतासर होते हैं। एक तो जो हमारे बुज़ुर्ग हैं जिनकी उम्र तकरीबन 50 या 55 साल से ऊपर है, मोस्टली 55 साल से ऊपर है, उनमें ये मसला देखा जाता है बहुत कॉमनली। और दूसरे नंबर पे हमारी नौजवान नस्ल 13, 14, 15, 18, 20 साल की उम्र में ये मसला देखा जाता है, या फिर 25 से 30 से 32 साल की उम्र के लोगों में भी ये बहुत ज़्यादा मसला देखा जाता है कि जी पेशाब जो है उसके कतरे रुक रहते हैं और थोड़ी थोड़ी देर बाद हाजत होती है। तो इसको समझने के लिए, दोनों डिवीजन्स को समझने के लिए सबसे पहले तो मैं ये बात बता दूं कि अगर तो ये मसला हमारे बुज़ुर्गों को है, यानी हमारे बुज़ुर्ग जो मेल हैं उनको ये मसला है, तो उसकी बहुत बड़ी बुनियादी वजह हो सकती है। एक तो उम्र उसमें से एक बड़ा वजह है कि वक्त के साथ साथ जब एज बढ़ती जाती है तो हमारे जो मसल्स हैं जो पेशाब के बहाव को लेके चलते हैं, यानी जिनका काम है कि पेशाब का बहाव हो, वो कमज़ोर पड़ना शुरू हो जाते हैं, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा ये मसला देखने को मिलता है। पहली वजह ये है। दूसरी नंबर पे वजह ये है कि जो हमारे मसल्स हैं कि जब वो पेशाब आता है तो वो डायलेट करते हैं और फिर बाद में सिकुड़ जाते हैं। यानी जो हमारे यूरिथ्रोबल्बल मसल्स हैं जो पेशाब वाली जगह के पहले थोड़े से मसल्स मौजूद हैं, उनकी अंदर मसला ये होता है कि वो पेशाब को खारिज करते हैं, लेकिन थोड़ा सा पेशाब जो पीछे रह जाता है उसको पुश करके वो निकालना होता है, लेकिन वो नहीं निकाल पाते, या इन अदर वर्ड्स के वो कमज़ोर पड़ जाते हैं उम्र के साथ साथ। तो ये एक मसला है। तीसरा, इन्हीं मसल्स के थोड़ी सी पीछे चले जाएं तो एक ग्लैंड मौजूद है जिसको प्रोस्टेट ग्लैंड कहते हैं। प्रोस्टेट ग्लैंड जो है मर्दों के अंदर मौजूद है। 50 से 55 साल की उम्र में ये जो ग्लैंड है ये इसका साइज बढ़ना शुरू हो जाता है, जिसको हम दूसरे अल्फाज में आम अक्सर सुनते हैं कि प्रोस्टेट हाइपरप्लेजिया कहा जाता है। ये इसके अंदर उसका जो है नंबर भी बढ़ना शुरू हो जाता है। हाइपरप्लेजिया बेसिकली नंबर होता है, यानी कि इसके अंदर बड़ापन आना शुरू हो जाता है और हाइपरट्रॉफी भी होना शुरू हो जाती है, इसका जो है वो साइज भी बढ़ना शुरू हो जाता है। तो जब ये प्रोस्टेट बढ़ना शुरू हो जाता है तो इसकी वजह से हमें जो कॉमन मसला देखने को मिलता है वो पेशाब का अर्जेंसी होती है, यानी पेशाब इतनी स्पीड से आता है कि आप वॉशरूम में नहीं पहुंच सकते, आपका लीक हो जाता है। या पेशाब की इनकॉन्टिनेंस लोगों को देखने में मिलती है, यानी इनको पेशाब रुक रुक के आता है, ये भी मसला देखने को आता है। फिर बड़ी उम्र में ये होता है कि पेशाब बिल्कुल ही आना बंद हो जाता है, तो फिर प्रोस्टेट का इशू होता है। तो उस टाइम फिर इन सारी कंडीशन के लोगों को, यानी अगर उनके मसल ठीक काम नहीं कर रही, एजिंग वजह है और प्रोस्टेट का इशू है, प्रोस्टेट की कोई भी डिजीज मौजूद है, तो इन बुजुर्गों का वाहद हल है कि उनको फौरी से पहले एक अच्छे यूरोलॉजिस्ट को चेक कराना है, यानी वो डॉक्टर जो आपकी पेशाब की नाली और प्रोस्टेट को चेक करता है, या एक अपने अच्छे मेडिकल स्पेशलिस्ट को चेक कराएं, यानी जो आपका बेहतरीन डॉक्टर है, बेहतर प्रेफरेबली आप यूरोलॉजिस्ट को चेक कराएं, तो ताकि इसका हल निकले। इसका हल उन्होंने लाजमी निकालना है क्योंकि ये एक बीमारी है। अगर उन्होंने इसका हल ना निकाला तो उनको ये परेशानी दिक्कत रहेगी और इसका सलूशन नहीं निकल पाएगा। इसके लिए अद्वियात डॉक्टर देते हैं, या बाज़ औक़ात बहुत बड़ा मसला हो तो प्रोस्टेट की सर्जरी करना पड़ती है, या बाज़ औक़ात बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड मसला हो जाए, प्रॉब्लम्स हो जाए तो फिर उनको पेशाब की नाली जो है कोई बाहर से पाइप लगाना पड़ता है या थैली रखनी पड़ती है, इस तरह की प्रॉब्लम्स देखने को मिलते हैं। तो ये चंद अलामत अगर बड़ों में आ रही हैं जो 50 साल से ऊपर के हैं, 55 साल से ऊपर के हैं, 60 साल से ऊपर के बुजुर्ग हैं, तो उनको अपने डॉक्टर से रजू करना है। इसका वाहद हल सिर्फ और सिर्फ डॉक्टर के पास जाना है, यानी कि वो आप अपना इलाज करा सकें। तो अब नाज़रीन दूसरे पॉइंट की तरफ चलते हैं कि जो नौजवानों में ये मसला है, नौजवानों में ये मसला 13 से 32-35 साल की उम्र तक अगर ये आता है तो ये बीमारी नहीं है,
ہمیں یہ بات سمجھنی ہے پہلے کہ یہ بیماری نہیں ہے، یہ بیسیکلی ایک نفسیاتی مسئلہ ہو سکتا ہے۔ جی ہاں، یہ بہت امپورٹنٹ بات بتا رہا ہوں، یہ ایک نفسیاتی مسئلہ ہو سکتا ہے جس کی وجہ سے یہ بچوں کو یا یہ اس عمر کے لوگوں کو، یعنی جن میں ٹین ایجرز ہیں اور اڈلٹس ہیں میں آتا ہے، یہ ایک وجہ نفسیاتی مسئلہ ہے، یعنی ان کو کسی قسم کی ڈپریشن، انگزائٹی ایک ریزن ہو سکتی ہے۔ نمبر 2 پہ ان لوگوں کو بیماری نہیں ہے، ان میں ایک مسئلہ یہ ہو سکتا ہے کہ ہم نے اپنے بچوں کی سیکشول ایجوکیشن میں تربیت نہیں کی، یعنی ہم نے اپنے بچے کو یہ نفسیاتی پہلو کے ساتھ ساتھ جنسی تعلیم کی آگاہی نہیں دی۔ وہ اس نے یہ آگاہی معاشرے سے سیکھی ہے، اور معاشرے سے جب وہ سیکھتا ہے تو اس کے اندر ایک نئی چیز بنتی ہے جس کو ہم ہرس کہہ سکتے ہیں، جس کو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس کو ارج بڑھتی ہے۔ تو ہمیں اپنے بچوں کو سیکشول ایجوکیشن کے بارے میں ایجوکیٹ کرنا ہے۔ کیوں نہ ایک باپ اپنے بیٹے کو سیکشولی ایجوکیٹ کرے کہ بیٹا آپ کو اس عمر میں یہ مسئلے آئیں گے، بلوغت یہ ہوتی ہے۔ تو اگر آپ ان کو سیکشولی ایجوکیٹ کریں گے، نالج دیں گے، تو یہ مسئلہ ان میں نہیں ہوگا۔ تو اگر ان لوگوں کو یہ مسئلہ ہے تو یہ کیا کریں؟ ان کے لیے سب سے آسان حل ہے کہ جب یہ پیشاب کرنے کے لیے جائیں تو پیشاب کرنے کے بعد یہ تھوڑی دیر رکیں اور اپنے پیٹ کے نیچے والے مسلز، یہ میں اگر آپ کو دکھا سکوں کہ اگر یہ نہیں کہ پیٹ کے یہ نیچے والے جو مسلز ہیں ان کے اوپر یہ جا کے ان کو تھوڑا سا وہ پریس کریں، یعنی آپ نے جب ایک دفعہ پیشاب کر لیا ہے اور پھر آپ کو لگ رہا ہے کہ مجھے حاجت ہے تو آپ تھوڑا سا اس کو آپ نے پریس کرنا ہے۔ جب اس کو پریس کریں گے تو وہ جو 2 4 5 قطرے پڑے ہیں وہ بھی آ جائیں گے اور آپ کو اس سے جان چھوٹ جائے گی۔ ایک بات۔ دوسرے نمبر پہ آپ نے پیشاب کر لیا تو آپ تھوڑی دیر بیٹھے رہیں، اور تھوڑی دیر بیٹھنے کے بعد آپ یعنی کوئی 10-15 سیکنڈ کے بعد آپ اپنے پیٹ کے نیچے والے حصے کو پریس کریں تاکہ آپ کو پیشاب آ جائے۔ تیسرا اور بنیادی حل یہ ہے کہ اگر یہ مسئلہ رات کو ہے تو پھر سونے سے 2-2.5 گھنٹے پہلے پانی نہ پئیں، آپ دودھ نہ پئیں تاکہ آپ کو ایکسیسو یورینیشن نہ ہو، رات کو آپ کو اٹھ کے پیشاب کرنے کی ضرورت نہ پڑے۔ تو نوجوانوں کے لیے یہ پیغام ہے کہ وہ اپنے ذہن سے ڈپریشن، انگزائٹی اور سیکس کی ڈیزائر کو کم کریں تو ان کا یہ مسئلہ حل ہو جائے گا۔ اور ساتھ ساتھ اگر ان کو یہ دقت آ رہی ہے تو وہ اپنے مسلز کو اس طرح پریس کریں، یعنی میدے کے نیچے، تاکہ وہ پیشاب جو ہے وہ جو قطرے بچ گئے ہیں ان کو وہ ایجیکولیٹ کر سکیں، یعنی وہ قطرے نکل جائیں۔ اس کے باوجود بھی اگر یہ مسئلہ لانگ ٹرم رہتا ہے اور آپ کو پرابلم رہتی ہے تو پھر آپ سب سے پہلے ایک بہترین اچھے یورولوجسٹ کو چیک کرا لیں، اور اس کے لیے آپ ایک الٹرا ساؤنڈ کروا لیں۔ جب آپ الٹرا ساؤنڈ کرانے جائیں تو آپ ان سے کہیں ابڈامن پیلوس کا میں نے الٹرا ساؤنڈ کرنا ہے۔ ابڈامن پیلوس میں وہ آپ کے جی آئی ٹی کو بھی دیکھ لیں گے، آپ کی کڈنیز کو دیکھ لیں گے، اور ساتھ آپ انہیں کہیں جی میں اپنے پیلوس کی ایویلیوشن کرانا چاہتا ہوں۔ ایویلیوشن کرا لیں تو آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ خدا نہ خواستہ کوئی ہائپر پلیزیا یا ہائپر ٹرافی تو نہیں ہوئی ہے آپ کے پروسٹیٹ کی، کیونکہ پروسٹیٹ جو ہے یہی اس کو کنٹرول کر رہا ہے۔ لیکن اس ایج میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ یہ مسل اتنے تھکے نہیں ہوتے، یہ مسل اتنے پرانے نہیں ہو گئے ہوتے، یہ بوڑھا نہیں ہوتا بندہ، تو اس عمر میں یہ پرابلم نہیں ہوتا۔ یہ بیسیکلی آپ کے برین کا اسٹیمولس ہے جو آپ کو اسٹیمولیٹ کرتا ہے۔ تو آپ اپنے بچوں کو سیکشولی ایجوکیٹ کریں، ڈپریشن انگزائٹی کو ختم کریں۔ پھر بھی یہ مسئلہ نہیں ہو رہا تو پھر جو میں نے آپ کو ایکسرسائز بتائی ہے یہ حل کریں، اور ان دی اینڈ لانگر ٹرم میں اگر آپ چاہتے ہیں کہ یہ پرابلم نہ ہو تو آپ کو واک، ایکسرسائز کا سہارا لینا چاہیے اور ہیلدی اور ایکٹیویٹی کرنی چاہیے، خوش رہنا چاہیے، یہ مسئلہ ختم ہو جائے گا۔ بزرگوں کے لیے ایک دوائی ہے، اس کا میں ذکر یہاں نہیں کر سکتا کیونکہ پبلکلی، اور ٹمسلوسن ایک دوائی ہوتی ہے، وہ بیسیکلی الفا 1 بلاکر ہے جو کہ یہ ہمارے پروسٹیٹ کے مسلز کو ڈائلیٹ کرتی ہے، جس کی وجہ سے پیشاب جو ہے وہ کھل کے آتا ہے اور پھر بڑے ایزیلی ان کو پسلا نہیں ہوتا۔ اس کی کچھ اپنی کمپلیکیشنز بھی ہیں ادویات کی، لیکن بزرگوں کو ڈاکٹر کو لازمی چیک کرانا ہے، کیونکہ اگر انہوں نے اس کا حل نہ نکالا تو پرابلم ہوگی۔ تو اگر آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہے تو آپ اس ویڈیو کو لائک کریں، کمنٹ کریں، اور کمنٹ سیکشن میں کوئی بھی سوال پوچھیں، میں انشاءاللہ اس کو جواب دینے کی کوشش کروں گا۔ اس ویڈیو کو بہت سارے لوگوں کو شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ مجھے دے اجازت، اللہ حافظ۔